गुलबर्गा शहर के रॉयल गार्डन आजादपुर रोड पर मदरसा बैतुल उलूम सलफिया में जमीयत अहले हदीस के सदर जनाब बाबा नजर मोहम्मद खान साहब और जमीयत के जिम्मेदारों ने 15 अगस्त इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया। इस 78th इंडिपेंडेंस डे के मौके पर यौम आज़ादी में दी गई कुर्बानियों को याद किया गया और साथ ही इस मौके पर मदरसे के तलबात ने आज़ादी के लिए दी गई उलमा इकराम की कुर्बानियों को याद करते हुए नज़म और तराने पेश किए। हम इस प्रोग्राम में मदरसे के कुछ तलबा कुछ झलकियाँ बताएंगे, अपना किरदार बताएंगे। तो उसके लिए हम इस प्रोग्राम को सबसे पहले सबसे अव्वल रब्बुल आलमीन के कलाम कुरान मजीद से शुरू करते हैं। इसके लिए मैं हाफिज़ असरार बिन अबू मुजाहिद को दावत स्टेज देता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौम। और बहुत सी ऐसी खुसूसियात हैं जिनकी वजह से नस्ल इंसानी सबसे मुमताज़ व मुतफ़व्विक़ है। उन्हीं खुसूसियात में से एक अहम तरीन खुसूसियत हुर्रियत व आज़ादी की नेमत है। आज का ये जश्न, आज का ये मसरत भरा माहौल इसी जश्न आज़ादी के तौर पर मनाया जा रहा है। सामिईन कराम, आज 78 साल मुकम्मल हो चुके हैं। 15 अगस्त 1947 को हमारा वतन अज़ीज़ अंग्रेज़ों की शिकंजों से आज़ाद हुआ। 15 अगस्त 1947 हमारे आबा व अजदाद की आरज़ुओं और ख्वाहिशों की तकमील है। 15 अगस्त 1947 बुज़ुर्गाने वतन के देरीना ख्वाबों की हसीन व जमील ताबीर है। 15 अगस्त 1947 जिहाद हुर्रियत का आखिरी और ताबनाक वर्क़ है। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा सारे जहां से अच्छा। हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलसिता हमारा सारे जहां से अच्छा। गुर्बत में हो अगर हम रहता है दिल वतन में। गुर्बत में हो अगर हम रहता है दिल वतन में। समझो वही हमें भी दिल हो हमारा सारे जहां से अच्छा। हिंदुस्तान हमारा। बसा औकात इंसान और बड़ी बड़ी कौमें किसी की गुलामी का शिकार हो जाती है। कुछ ऐसा ही हाल चंद साल पहले हमारे मुल्क हिंदुस्तान का था, जो फिरंगियों के मातहत बड़ी जिल्लत व रुसवाई की ज़िंदगी बसर कर रही थी। सामईन कराम, 16वीं सदी में तिजारत की गर्ज से मुल्क हिंदुस्तान में दाखिल होने वाली ईस्ट इंडिया कंपनी आहिस्ता आहिस्ता पूरे मुल्क हिंदुस्तान पर काबिज हो गई और हिंदुस्तानी अवाम को अपने पंजे में जकड़ लिया। किसी भी हिंदुस्तानी का नकल व हरकत करना मुश्किल हो गया था। क्या हिंदू क्या मुस्लिम, सब जुल्म व सितम की चक्की में पिसे जा रहे थे। कुछ मकामात पर तो खून पानी से ज़्यादा सस्ता और जाने बेकीमती हो गई थी। सामईन कराम, जालियांवाला बाग में हिंदुस्तानियों के खून के साथ जो होलियाँ खेली गई, उसे सुनकर अभी भी जिस्म कांप उठता है। दिल्ली पर कब्जा करने के बाद हज़ारों हिंदुस्तानियों को फांसी पर चढ़ा दिया गया, तो हज़ारों को कत्लेआम कर दिया गया, तो हज़ारों हिंदुस्तानियों को तोप से उड़ा दिया गया, तो उन्हें गोलियों से छल्ली कर दिया गया। और अगर किसी ने अंग्रेज़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ को बुलंद करना चाहा, गोया कि उसने अपनी मौत को दावत दी। सामईन कराम, 17वीं सदी के आखिर में आज़ादी के सूरज की एक किरण नजर आई। हिंदुस्तान के उलमा और अवाम के अंदर आज़ादी की फिक्र जाग उठी, तो उन्होंने लोगों को गुलामाना ज़िंदगी से आज़ाद होने पर उबारा।
वतन की मोहब्बत को अवाम के दिलों में जिंदा किया। मेरे इजलास नाजिम मदरसा, मुशफ़िक़ व मुरब्बी असातिज़ा कराम, उलमा कराम, ज़िम्मेदारान मदरसा और मेरे अजीज़ साथियों, आज के इस इजलास में मेरा मौज़ूए सुखन है मुसलमानों की माली कुर्बानियाँ। मुहतरम सामिईन, आज़ादी ये बहुत बड़ी नेमत है और ग़ुलामी ये सबसे बड़ी मुसीबत है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत का एक मकसद लोगों को ग़ुलामी से आज़ाद कराना था। वयज़अु अन्हुम इसरहुम वल अग़लाल अल्लती कानत अलैहिम। इस देश की आज़ादी के लिए मुसलमानों ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ पेश की हैं। इस देश की आज़ादी के लिए मुसलमानों ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ पेश की हैं। डॉक्टर ताराचंद ने इस देश की आज़ादी के लिए कहा कि उलमा सादिक़पुर का एतराफ़ करते हुए कहा था कि अगर उलमा सादिक़पुर की खिदमत को एक तराजू में डाल दिया जाए और दूसरे तराजू में हमारे मुल्क की हुर्रियत की खिदमत को डाल दिया जाए तो उलमा सादिक़पुर का तराजू भारी हो जाए। अलग़ज़ जंग आज़ादी में मुसलमानों की बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ रही हैं। इअदाए इस्लाम इस बात का इकरार करे या ना करे, लेकिन उनकी ज़मीर इस बात का ज़रूर इकरार करती है कि जितना गैरों का पसीना नहीं बहा उतना मुसलमानों का खून बहा है, जिनकी कुर्बानियों को फरामोश नहीं किया जा सकता। शायर कहता है, वो लोग जिन्होंने खून देकर इस चमन को ज़ीनत बख्शी है, वो लोग जिन्होंने खून देकर इस चमन को ज़ीनत बख्शी है, दो चार से दुनिया वाकिफ़ है, गुमनाम ना जाने कितने हैं। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस मुल्क को हकीकी मानों में आज़ाद करते, बागियों की बगावत से, हासिदों के हसद से, शरीरों की शरारत से इस मुल्क को महफूज रखे। क्या पूछता है मुल्क में किसका गुजारा है, बेटा क्या पूछता है मुल्क में किसका गुजारा है। मेरी नजरों में देखो मुल्क का दिलकश नजारा है, मेरे हाथों की रेखाओं में नक्शे हिंद सारा है। लहू के आखिरी खतरे ने हिंदुस्तान पुकारा है, मेरा दिल है मेरी जान है मेरी आंखों का तारा है। ये हिंदुस्तान ये हिंदुस्तान ये हिंदुस्तान हमारा है, ये हिंदुस्तान ये हिंदुस्तान ये हिंदुस्तान हमारा है। मुहतरम मुकर्रम अमीर मुहतरम जनाब बाबा नज़र मोहम्मद खान साहब, मदरसा बैतुल उलूम के रूह रवां फ़ज़ीलतुल शेख अब्दुल हकीम जामई हफ़िज़हुल्लाह, शहर के किबार और दूसरे उलमाए कराम, मदरसे के तमाम असातिज़ाए कराम और शहर के जमात और जमीयत के ज़िम्मेदारान और इस मदरसे के अज़ीज़ तलबा, आज 15 अगस्त यौम आज़ादी का दिन सारे मुल्क में मनाया जा रहा है। 15 अगस्त 1947 को ये मुल्क आज़ाद हुआ और उसी के तहत आज 78वां यौम आज़ादी का दिन मनाया जा रहा है। और ऐसे मौक़ों पर हमारे स्टेजों से यौम आज़ादी के मुताल्लिक़ बयान होते हैं और बयान किया भी जाता है, तकरीरें भी होती हैं। ऐसे मौके पर तारीख़ को याद रखना निहायत ज़रूरी भी है, उसके असबाब भी हैं। सबसे बड़ा सबब कि ऐसे मौके पर तारीख़ जंग आज़ादी को क्यों याद किया जाता है, पहला सबब ये है कि मुल्क हिंदुस्तान में देखते हैं आप कि तारीख़ का एक बाब होता है जो तारीख़ लिखी जाती थी। तारीख़ हमेशा लिखी जाती है,
لیکن آپ دیکھتے ہیں آج تاریخ بنائی جا رہی ہے، پرانی تاریخ کو مٹایا جا رہا ہے، نئی تاریخ بنائی جا رہی ہے جس میں آزادی کو لے کر مسلمانوں کا نام و نشان ختم کیا جا رہا ہے۔ آپ سنتے ہیں اتنے ہی وہ غیر مسلم رہنما، ان میں صرف بس مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ کا نام سنتے ہیں، ان کے علاوہ دیگر مسلمانوں نے جو اپنی قربانیاں تھی، اپنی شہادت پیش کی، ان کے نام اس فہرست سے گل ہو جاتے ہیں۔ ایک یہ ہے کہ تاریخ سازی ہو رہی ہے اور تاریخ کو یاد رکھنا ضروری ہے۔ دوسرا سبب کہ ہماری نسلوں کو یاد دلائیں کہ ہمارے اسلاف نے کیا کام کیا، اور تاریخ گواہ ہے اس بات پر کہ مسلمانوں نے اور علماء اہل حدیث نے کتنی قربانیاں دی، ہمارے اسلاف نے کیا قربانیاں پیش کی اور ان کا کتنا حصہ۔ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ نصلی علی ورسول الکریم، اما بعد، قابل احترام علماء کرام، بالخصوص ناظم مدرسہ جناب عبدالحکیم صاحب جامعی اور گلبرگہ کے جمعیت اہل حدیث کے تمام مساجد کے ذمہ داروں اور پیارے بچوں، آج کا اجلاس مدرسہ بیت العلوم السلفیہ کا جو 15 اگست یوم آزادی کے جلسے میں ہم سب تشریف لائے ہیں، سب سے پہلے میں اللہ کا شکر بجا لاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا کہ اس مدرسے کے پروگرام میں ہمیں آنے کی توفیق دی۔ پیارے بچوں، آپ لوگ اپنے ساتھیوں سے بھی تقریریں سنی اور ترانے بھی سنے، ہمارے آخری مقرر عظمت عمری سے بھی تقریر سنی تاریخ کے اوپر۔ میں اکثر جو ہے سوچتا ہوں کہ ہم صرف یوم آزادی کے دن ہی تاریخ بیان کرتے ہیں، اسی دن یوم آزادی کے دن تاریخ بیان کریں اور پورے سال جو ہے ہم لوگ تاریخ کے اوپر جو ہے بات بھی نہیں کرتے اور بچوں کو، طلباء کو جو ہے ایک تاریخ کا سبجیکٹ بھی نہیں ہم بنا سکے۔ تو میں ہمارے جماعت کے ذمہ داروں سے یہ اپیل کرتا ہوں اور ذمہ داروں سے بھی یہ اپیل کرتا ہوں کہ ہمارے جو مکتب کے سلیبس ہیں یا جو مدرسے کے سلیبس ہے، اس کے اندر ایسی تاریخ کو ڈیزائن کر کر اس مکتب مدرسوں میں جو ہے پڑھایا جائے کہ جیسے ہمارے آخری مقرر نے کہا کہ تاریخ جو ہے سازی چل رہی ہے، تاریخ کو جو ہے لکھا جا رہا نہیں بلکہ تاریخ میں جو ہے تبدیلی کی جا رہی ہے۔ تو اسی لیے تو جو ہے ہمارے آنے والی نسلوں کو ہم تاریخ موٹے موٹے انداز میں نہیں بلکہ تفصیل میں جو ہے اس میں جانے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے، یوم آزادی کے بعد جو ہے سب لوگ جو ہے ایک بے چین تھے ہندوستان میں اس زمانے میں کہ ہندوستان میں یہ کیا قانون بنایا جائے۔ جیسے کہ ابھی آپ نے سنا کہ مسلمانوں کی سب میں زیادہ جو ہے قربانیاں ہیں۔ اگر آپ جو ہے انڈیا گیٹ پہ اگر جاتے ہیں، آج کی تاریخ میں بھی دلی اگر کوئی گئے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ بھئی آلموسٹ 90,000 کے قریب شہیدوں کے نام لکھے ہوئے ہیں اس میں، مگر آپ سن کر جو ہے یہ خوشی محسوس کریں گے 65,000 پلس مسلمانوں کے نام ہیں۔ تو اندازہ لگائیے، اگر آپ اس کا پرسنٹیج کا اگر کیلکولیشن کرتے ہیں تو آلموسٹ مسلمانوں کی جو قربانی ہے وہ
60-70% قربانیاں مسلمانوں کی ہیں اس دیش کے اندر. تو جب لوگوں میں ایک بے چینی چالو ہوئی کہ لوگ سوچنا شروع کرے، اس زمانے کے لیڈرز جو آزادی میں حصہ لیے تھے کہ آپ مسلمان بولیں گے کہ بھئی شریعت نافذ کرو، ہندو بولیں گے کہ ہندو اپنا جو ہے ہندو لا جو ہے نافذ کریں گے، کرسچن بولیں گے، مطلب سب کی جو ہے قربانیاں اس میں شامل تھی، کسی کی کم اور کسی کی زیادہ تھی. تو جب بولا گیا کہ ایک بہترین سمویدھان بنایا جائے، ہمارا ایک سمویدھان بنایا جائے جو ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب کو ذمہ داری دی گئی اور ایک کمیٹی کی ذمہ داری دی گئی. اگر دستور ہند کے تعلق سے ہمارے طلباء کو بھی اگر پڑھایا جائے، دستور ہند میں کس کا کیا حق ہے، سب برابر ہیں ہندوستان کے اندر، سب برابر ہیں. آج کے دنوں میں آج یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم سپیریئر، تم دوسرے ذات کے، تم مسلمان، تم جو ہے وہ ہے، تم یہ ہے. مگر ہندوستان کے سمویدھان کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ ہر ایک کو ووٹ کا حق برابر ہے، ہر ایک کا جو ہے مساوات جو ہے بتائی گئی ہے اس کے اندر. تو اس کے تعلق سے بھی ہمیں اپنے اساتذہ کو یہ کہنا چاہتا ہوں میں کہ وہ اپنے طلباء کو اس کے تعلق سے بھی پڑھایا جائے، دستور کے تعلق سے بھی جو ہے بچوں کو پڑھایا جائے. میں آخری میں مدرسہ بیت العلوم السلفیہ کے ذمہ داروں سے بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے ایک خوبصورت انداز میں یہ جو ہے آج یوم آزادی کا دن 15 اگست منایا جا رہا ہے. اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتا ہے. ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر، ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر، قوم ذلت و اس سے بہتر. ملے جو خشک روٹی آزاد رہ کر، خوف و ذلت کے حلوے سے بہتر. تو یہ جو ہے اشعاروں نے کہنے کو جو مجبور کیا ان کے عقائد نے. برکیف میں کلمہ تشکر کرنے کے لیے ٹھہرا ہوں. میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ مولا کائنات نے ہمیں یہاں پر اکٹھا کیا. کچھ آزادی کے تعلق سے ہمارے اسلاف نے جو قربانی کی ہے اس کے تعلق سے جو ہے بیان کرنے کو کہا کہ سب سے زیادہ مستحق اس مجلس میں یہ ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں. اس کے بعد میں جناب بابا نذر محمد خان جو امیر جمعیت اہل حدیث و یادگیر گلبرگہ و یادگیر، وہ آپ ہم کو تشجع بھی کیا، اس پروگرام کے لیے، انعقاد کے لیے بھی ہمیں آگے بھی بڑھایا اور حاضر بھی ہوئے اور پھر وقت بھی دیا. میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ ان کے خدمات کو قبول فرمائے اور زیادہ سے زیادہ جو ہے میں اس طریقے سے تشجع کرنے کی انہیں توفیق عطا فرمائے.